इस वक्त की अहम खबर दें, बानी पीटीआई की जेल से अस्पताल मुंतकली का मामला। पीटीआई की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर। पीटीआई वकला ने तौहीन अदालत दरख्वास्त दायर की है। तो अहम तरीन ये मामला है। इस्लामाबाद से खबर दे रहे हैं आपको, बानी पीटीआई की जेल से अस्पताल मुंतकली का ये अहम मामला है। पीटीआई की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी गई है। पीटीआई वकला ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की है। तो खबर दे रहे हैं आपको, एक अहम तरीन मामला है, इसी पर बात करेंगे। सुहेल रशीद ने हमें ज्वाइन किया है। सुहेल, आपके पास क्या डिटेल्स हैं? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से अब बाज़ाब्ता तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी है, जिसमें यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो 18 अगस्त का हुक्मनामा जारी किया गया था उसकी खिलाफ वर्जी की गई। वाज़ेह तौर पर कहा गया था कि शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में बानी पीटीआई को मुंतकिल किया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट अपने हुक्म पर अमल दरामद यकीनी बनाते हुए फौरी तौर पर बानी पीटीआई की शिफा अस्पताल में मुंतकिली यकीनी बनाए। और साथ ही ये कहा गया है कि जिन जिन फरीकैन की जानिब से तौहीन अदालत की गई है, अदालती हुक्म पर अमल दरामद रोकने में की कोशिश की गई है, उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करते हुए उन्हें नोटिस जारी किए जाएंगे, इस्तदा की गई है। साथ ही ये भी इस्तदा की गई है कि सुप्रीम कोर्ट अपने हुक्म पर अमल यकीनी बनाने के लिए एक कमीशन या फिर अदालती ऑफिसर जो है वो मुकर्रर करे, जो इस सारे हुक्मनामे पर अमल दरामद को यकीनी बनाए। आज जो पीटीआई के वकला हैं सलमान करों, राजा, खालिद यूसुफ चौधरी और साबिक वज़ीर-ए-आज़म कश्मीर अब्दुल कीम नियाज़ी सुबह पहुंचे थे सुप्रीम कोर्ट। उनकी जानिब से ये दरख्वास्त अब दायर कर दी गई है और उसमें तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करने की इस्तदा की गई है। ठीक है, अपडेट्स के लिए शुक्रिया आपका। बानी पीटीआई की जेल से अस्पताल मुंतकिली का ये मामला है। पीटीआई की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई है। पीटीआई वकला ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की है। तो बानी पीटीआई की जेल से अस्पताल मुंतकिली का मामला, पीटीआई की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई है। डॉक्टर उज़मा साहिबा की जानिब से वो दरख्वास्त दायर करके हम बाहर निकले हैं। मेरे साथ हमारे दोस्त एमएनए हजरात, सेनेटर हजरात, हमारे टिकट होल्डर्स, हमारे ओहदेदारान, हमारे खान साहब के चाहने वाले बड़ी तादाद में यहाँ मौजूद हैं। और पूरे मुल्क की जो उम्मीद है उसका महवर आज सुप्रीम कोर्ट है। इंशाअल्लाह सुप्रीम कोर्ट एक बार फिर पाकिस्तानी कौम और आइन और कानून के मुताबिक, कौम की ख्वाहिशात आइन और कानून के मुताबिक फैसला करेगा। जो तौहीन अदालत हुई है वो बिल्कुल वाज़ेह है। अदालत का हुक्म बड़ा क्लियर था कि खान साहब को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करना है, वहाँ उनकी एग्जामिनेशन और ट्रीटमेंट होनी है, यानी कि तशखीस भी होनी है और इलाज भी होना है। तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। एक झूठा बयानिया बनाया गया कि रस्ते में कोई रश था, कोई सिक्योरिटी का मसला था। बिल्कुल ये गलत बात है, ऐसा कुछ भी नहीं था। एक गाड़ी जिसके इर्द गिर्द पुलिस का पहरा था, पूरा काफिला अडियाला से गया शिफा इंटरनेशनल, कोई रोक टोक नहीं थी, कोई बंदिश नहीं थी, कोई रश नहीं था। लेकिन उस गाड़ी में सिर्फ डॉक्टर फैसल सुल्तान को लेकर गए और फिर वो वापस भी आया काफिला। लिहाजा ये बयानिया मुकम्मल तौर पे झूठा है कि खान साहब को शिफा इंटरनेशनल इसलिए नहीं लेकर गए कि रस्ते में कोई रखना था। तो ये एक सोची समझी साजिश थी सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, पाकिस्तानी कौम के खिलाफ, इमरान खान के खिलाफ। तो इसके खिलाफ हम मुकदमा अदालत में भी लड़ेंगे और पाकिस्तानी कौम के साथ अदालत के बाहर भी लड़ेंगे। तो आज वो कदम हमने उठा लिया है जो अदालती कदम है। कौम के पास हम जाएंगे, रोज़ जाते हैं, रोज़ हम रुजू करते हैं। आज भी सुहेल आफरीदी साहब हंगू के दौरे पे हैं स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से। 27 की तारीख हमारी 27 सितंबर की खड़ी है, लेकिन उससे पहले हमने खामोश नहीं रहना। हम हर सतह पे अपनी आवाज़ उठाएंगे, हर गली में, हर चौक में। तो ये एक तो पीटीआई के वकील सलमान अकरम राजा जो कि मीडिया से बात कर रहे थे। अहम तरीन खबर भी आपको दें कि बानी पीटीआई की जेल से अस्पताल मुंतकिली का मामला है और पीटीआई की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई है। बानी पीटीआई के तिब्बी मुआयने से मुतालिक तो पिम्स इंतजामिया ने एलामिया जारी कर दिया, जिसमें ये बात वाज़ेह कर दी गई है कि मरीज़ की राजदारी और सुप्रीम कोर्ट की हिदायत का एहतराम किया जाएगा। तिबी रिपोर्ट के खुफिया मंदजात ज़ाहिर नहीं किए जाएंगे। एलामिया में सिर्फ इतना बताया गया है कि बानी को 20 और 21 की दरमियानी शब पिम्स अस्पताल लाया गया, जहां शिफा इंटरनेशनल अस्पताल के 2 माहिर डॉक्टर से भी आंखों के मुआयने में हिस्सा लिया, जबकि दीगर तिबी मुआयने मुतालिका पिम्स माहिरीन ने किए। आंखों के मुआयने से हासिल तिबी राय मजमूई जायजे में शामिल कर ली गई है और मेडिकल बोर्ड ने तिबी नताइज यकजा करके जो फिटनेस रिपोर्ट है वो मुरतब की है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एलामिया है, जैसे कि आप लोगों की स्क्रीन्स पर भी आ रहा है। और इस प्रेस रिलीज में वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि उन्हें 20 और 21 की दरमियानी शब लाया गया फॉर मेडिकल एग्जामिनेशन।
اور two specialists from Shifa International Hospital participated in the assessment. جیسے کہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ طارق نے بھی اپنی ٹویٹ میں یہ لکھا تھا، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ چونکہ رازداری کو برقرار رکھنے کے لیے اس سے مزید جو ڈیٹیلز ہیں میڈیکل سینٹر کو پبلک ابھی تک نہیں کی گئی. آئی تھنک یہ جو ایک فارمل ایک جو بھی ڈیوٹی ہوتی ہے جب بھی اس طرح کے بنتے ہیں کوئی بھی خاص کر کے کسی بھی عدالت کے حکم کے نتیجے میں میڈیکل ٹیم بنتی ہے تو ایک نارمل روٹین میٹر ہے یہ. لیکن اپوزیشن کیا کہہ رہی ہے اس پہ اس کو بھی بات کر لیتے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے بانی پی ٹی آئی کی صحت پر یہ سارا ڈرامہ رچایا ہے. اپوزیشن نے توہین عدالت کا الزام بھی عائد کیا اور اس کے خلاف سپریم کورٹ جانے کا فیصلہ بھی کر لیا ہے. اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی کی زیر صدارت مشترکہ پارلیمانی پارٹی اجلاس میں عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہ ہونے پر شدید تشویش کا اظہار کیا گیا ہے. یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بانی کی صحت اور علاج معالجے کے معاملات پر کوئی سمجھوتا قبول نہیں کیا جائے گا. شرکاء نے 27 ستمبر کے لانگ مارچ کے فیصلے کو برقرار رکھنے پر اتفاق بھی کیا ہے، جبکہ اپوزیشن کی دیگر جماعتوں سے بھی رجوع کرنے کا فیصلہ کیا ہے. یہ اتفاق کیا گیا ہے کہ بانی کی صحت کے معاملے کو پارلیمان اور دیگر فورم پر اٹھایا جائے گا. تو وہ یہ دیکھیں کلیم کر رہے ہیں کہ جو آرڈر آیا تھا یہ پی ٹی آئی یہ کلیم کر رہی ہے کہ اس کے مطابق عمل نہیں کیا گیا. یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہوئی ہے جس کے خلاف وہ سپریم کورٹ جائیں گے. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. ظاہر ہے وہ ان کا ایک قانونی حق ہے، وہ سپریم کورٹ جائیں گے. آگے سپریم کورٹ یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ آیا یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ تھی اس زمرے میں آتی ہے یا نہیں. اور دوسرا وہ جو سیاسی میدان میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہم ٹف ٹائم دیں گے. تو بیسکلی obviously like they are opposition, they have to oppose it. تو وہ اپنا کام کر رہے ہیں. انہیں بالکل لیگلی مورلی یہ رائٹ حاصل ہے کہ اگر ان کی کوئی ریزرویشنز ہیں تو وہ اپنی یہ جو ریزرویشنز ہیں وہ سامنے رکھیں. اور جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو دیگر اپوزیشن جماعتیں ہیں انہیں بھی آن بورڈ کریں گے فار پریفریبلی لانگ مارچ بھی. اور اس کے علاوہ ظاہر سی بات ہے جو ان کا اپنا موقف ہے بانی پی ٹی آئی کی صحت سے متعلق، جبکہ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ اس پر آپ سیاست نہ کریں، اس کے علاوہ جو معاملات ہیں وہ ہم البتہ سننے کو تیار ہیں. لیکن جی یہ تو ہو گئی نا کہ سیاسی معاملات. لیکن پیٹرولیم مصنوعات کی اگر ہم بات کریں تھوڑا سا آگے بڑھتے ہوئے تو جی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ ہو گیا. حکومت نے پیٹرول ہائی اسپیڈ ڈیزل مہنگا کر دیا ہے. پیٹرول کی قیمت میں 3 روپے 81 پیسے اور ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 3 روپے 59 پیسے فی لیٹر اضافہ کر دیا گیا ہے. اور نئی قیمتوں کا اطلاق 22 سے 24 اگست تک ہوگا. یعنی کہ اب تو 22 سے 24 اگست یعنی کہ اب تو یومیہ تعین بھی اب آپ چھوڑ دیں. یعنی کہ انہوں نے اسٹریٹ فار دیز 3 days انہوں نے کہہ دیا ہے کہ آپ کے پاس نا یہ قیمتیں مستقل. مجھے لگتا ہے شکر ہی کرنا چاہیے، ورنہ دیکھیں کل پھر بڑھ جانا تھا. ابھی چلو 2 دن کے لیے انہوں نے کہہ دیا کہ 2-3 دن کے لیے یہی رہے گا. یہ بھی شکر کا مقام ہی ہے جو صورتحال ہو رہی ہے. تو قیمتوں میں یومیہ بنیاد پر چونکہ رد و بدل کرتے ہوئے پیٹرول اور ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے. پیٹرول کی قیمت میں 3 روپے 81 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا ہے، جس کے بعد پیٹرول کی نئی قیمت 341 روپے 59 لیٹر مقرر کر دی گئی ہے. اور ہائی اسپیڈ ڈیزل کی بات کریں تو 3 روپے 59 پیسے فی لیٹر مہنگا کیا گیا ہے، جس کے بعد ڈیزل کی نئی قیمت 368 روپے 29 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے. رواں ہفتے پیٹرول کی قیمت میں مجموعی طور پر 10 روپے 39 پیسے فی لیٹر اضافہ ہوا ہے اور 17 اگست سے اب تک ڈیزل کی قیمت میں مجموعی طور پر 22 روپے 13 پیسے فی لیٹر کمی ہوئی ہے. یعنی کہ اب آپ یہ دیکھیں تھوڑا سا یہاں پر ٹھہر کے کہ اگر رواں ہفتے جیسے کہ پہلے حکومت کرتی تھی کہ اوور دا ویکینڈ اناؤنس کر دیتی تھی، ہمیں وہ قیمتیں بڑی زیادہ لگتی تھی کہ اچانک سے 10 روپے بڑھا دیا. سو دس از واٹ اسٹریٹجی کہ آپ نے کس طرح اسٹریٹجیکلی عوام کو نا ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا ہے کہ جی اب ہم یومیہ تعین کر رہے ہیں لیکن ہوگا وہی جو ہم چاہیں گے. کہ مطلب کہتے ہیں نا کان یہاں سے پکڑیں بات تو ایک ہی ہے. سو دس از واٹ کہ لوگوں نے تو اپنوں پہ عوام نے تو یہ ٹرسٹ کیا تھا کہ چلے شکر ہے یومیہ بیسس پہ جو تعین ہوگا. اول تو خیر عوام نے اس پہ بھی کوئی اپنی سیٹسفیکشن کا اظہار نہیں کیا بیکاز دے نیو واٹ گورنمنٹ گون ڈو دس رائٹ. لیکن ایٹ لیسٹ یہ کوشچن کچھ حد تک سیف تھا کہ جو یومیہ بیسس پہ تعین ہوگا اس پہ قیمتیں پھر گریں گی بھی ایسے. لیکن قیمتیں کتنی کم ہوتی ہیں اس پر 2 پیسے 3 پیسے 4 پیسے. آئی مین آپ لوگ یہ دیکھیں کہ مطلب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جب بڑھتی ہیں اب تو کہتے ہیں نا کہ عوام کہہ کر تھک گئے ہیں کہ جی ہم پر آپ کر کیا رہے ہیں. اب حکمران ہر رات جو عوام پر پیٹرول بم برساتے ہیں، حکومت سن لے کہ پیٹرولیم لیوی ختم نہ کی تو عوامی ریلا کوئی نہیں روک سکے گا. یہ کون کہہ رہا ہے جی؟
आपको बताया कि जमात इस्लामी की जानिब से ये मौक़िफ़ है। हक मिलने तक धरने जारी रहेंगे। हाफिज़ ज़हीमुर रहमान